बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और ये मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, पाकिस्तान की हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान जो मायदा हुआ उस पर अमल दरामद शुरू हो चुका है और कल भी मज़ीद कारकुनान रहा हुए। साद रिजवी साहब जो अमीर हैं तहरीक के, उनकी रहाई कब तक मुमकिन है, इस बारे में कानूनी जो कार्रवाई है किस सतह के ऊपर है और इस पर हम आपको अपडेट देंगे आज। साथ ही एक अहम पेशरफ्त जो अमरीकी अखबारात ने शाया की कि पाकिस्तान तहरीक तालिबान और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं वो फ़ैसला कुन मरहले पर हैं और अनकरीब को मैदा तय पा जाने का इम्कान है। इस पर अपडेट आपको देंगे। साथ ही और जिक्र करेंगे कि पंजाब लगता है बदकिस्मती से दर पे जो है वो बहरानों की जद में है। पहले डेंगी ने भी पंजे गाड़े हुए हैं कि अब स्मोक ने जो है वो आन घेरा है और लोग धड़ाधड़ उसमें भी बीमार हो रहे हैं। आखिर हुकूमत है कहाँ, क्यों तवज्जो नहीं दी जा रही, इस पर खुलकर करेंगे बात। लेकिन बढ़ते हैं आज अपने पहले मौजू की जानिब। और यह साहब, आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने कबीना के इजलास में भी कहा, वज़रा को बयानबाजी से रोका है आज उन्होंने कि भाई बयानबाजी ना करो। पहले उनके कुछ वज़रा की बयानबाजी से मामलात ख़राब हुए और आज फवाद चौधरी साहब ने जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी लंबी चौड़ी की, लेकिन बड़े मोहतात अंदाज में लगता है वज़ीर-ए-आज़म की बात मानी उन्होंने। लेकिन जो पेशरफ्त है, मायदा हुआ और उसके ऊपर जो कहा यह जा रहा है कि जब तक 50% उस पर अमल नहीं होगा मुज़ाहिरीन बैठे रहेंगे, तो क्या इतलात है, किन किन जो है वो जगहों पर पेशरफ्त हुई है और क्या इम्कानात क्या हैं? उस्मान साहब, मेरा जो ज़ाती तजर्बा कहता है कि अगर सियासतदान 50% अपना मुंह बंद रखें तो बहुत सारे मसाइल इस पर हल हो जाते हैं। इमरान खान साहब जो हैं वो नाकाम इसलिए नहीं हैं कि वो नाकाम वज़ीर आज़म इस 3 सालों में, अगर उनको रूटीन में देखा जाए तो नाकाम नहीं थे। अच्छा, वो अपने दावों के हिसाब से नाकाम है। अच्छा, जो उन्होंने दावे बड़े किए हुए, बहुत बड़े, ये सारे दावे बड़े करते हैं। मुखालिफ सबसे बड़ा ये ऐसा करप्ट है कि इसने पाकिस्तान लूट के खा दिया। ये ऐसा दहशतगर्द है कि इसने लोगों के बच्चे खा जाता है, कच्चे बच्चे खा जाता है। ये ऐसा बदयानत और वो जो है इस तरह के बयानात देते हैं। आप खुद सोचें कि इस TLP के हिसाब से हमारे जो मामला इसको ऐसे सारा ख़राब हुआ। आपने उसको अलकायदा के साथ जोड़ दिया। आपने कहा हमने अलकायदा को फतह कर लिया हुआ है, पता नहीं क्या क्या कुछ। अलकायदा यहाँ थी ही नहीं कभी। अलकायदा का पाकिस्तान में कभी कोई हेडक्वार्टर नहीं रहा, क्योंकि उसामा बिन लादेन ने कहा था कि जिस जगह पे हम होते हैं उस जगह को हम उस जगह कोई एक्शन नहीं लेते, इसलिए वो खानस्तान में नहीं लेते थे। फिर उसके बाद वापस शिफ्ट, हेडक्वार्टर शिफ्ट। अब सूरत हाल ये है कि TLP के साथ क्या हुआ। TLP को हमने पहले दिन, जिस दिन वो एक मूवमेंट के तौर पे उठी, पूरा मुल्क 2 हिस्सों में तकसीम हो गया था। सही। सलमान तासीर, मुमताज़ कादरी। सलमान तासीर वाले कम थे लेकिन मीडिया पे ज़्यादा थे, उनके हामी जो थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता मुमताज़ कादरी, फिर मुमताज़ कादरी के बहुत बड़े जनाजे से लेके खादिम रज़ीज़ साहब के बहुत बड़े जनाजे तक ये रियलाइजेशन हो जानी चाहिए थी कि वो कितनी बड़ी ताकत बन चुके हुए। उस ताकत के साथ रियासत पब्लिक की फोर्स के साथ कभी कोई रियासत मुकाबला नहीं करती। ये अगर आप ये कहें ना कि एक पब्लिक का जो फ्लो होता है, हमें जब एडमिनिस्ट्रेशन के बाद में पढ़ते थे ना मूवमेंट्स के बारे में, तो हमें कहा होता था कि एक मूवमेंट होती है कि जिसका आप मुकाबला कर सकते, इतनी फोर्स करते, इतनी फोर्स। एक फ्लो ऑफ द इवेंट इस मूवमेंट को ऐसा लेके जाते हैं, उससे पीछे हट जाओ, फिर उस फ्लो को पुरस्कून तौर पर जाने दो। मैं आपका एक अपना ज़ाती तजर्बा बताता हूँ। सिब्बी मेले में हर साल लड़ाई हुआ करती थी। मेरे साथ काजी वाहिद SP था, तो मैंने उसे कहा कि आज ऐसा करते हैं, ये शो है ना इसका, इस शो के अंदर 1400-1500 लोग बैठे हुए हैं, तो कुछ 150 पुलिस वाला उसके साइडों पे खड़ा होता था हॉल पे। मैंने कहा इसको बाहर निकाल दो। उसके टांगे काम लगे, कहते यहाँ मसला हो जाएगा, बंदा ना मर जाए। मैंने कहा मैं अपनी जिम्मेदारी लेता हूँ, निकाल। आप सोचें, 2:45 बजे तक शो चला है, एक पत्थर नहीं पड़ा, एक शोर नहीं हो जाए। क्यों? उधर से वो नाचना शुरू करता था, पुलिस बैठो, वो कहता तुम कौन, उधर से लड़ाई शुरू हो जाती थी। तो बेसिकली अथॉरिटी बाज़ दफ़ा बहुत बड़े इवेंट के खराब करती। यहाँ यही हुआ है। अब 1000 बंदा उन्होंने रिहा कर दिया आज तक। साद रिजवी 3-4 दिन तक रिहा हो जाएगा कि उन्होंने अपील ना करने का फैसला कर लिया कि अब हम इसके खिलाफ अपील नहीं करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के अंदर 19 को मेरा ख्याल बरसी भी आ रही है शायद। बरसी तो अभी तो काफ़ी दूर है, मैं उससे पहले हो जाएंगे। लेकिन अब एक और तरह का मज़ाक, आज एजाज चौधरी साहब का बयान बड़ा अजीब गरीब है कि मैं गुलदस्ता लेके जाऊँगा साद रिजवी के इस्तकबाल के लिए, और मैं तो उनके साथ इंतखाबी इत्तेहाद के लिए भी कोशिश करूँगा और सब कुछ करूँ।
مجھے یہ سمجھ نہیں آتی. ویسے اعجاز شوہی صاحب کی تو کوششیں قابل تحسین ہیں, انہوں نے کیا بھی ہے آپ کے ساتھ. میں شروع دن سے شروع دن سے. میں آج اپنا ٹی وی اس کا میسج ہے 5 اگست کو پہلا میسج ہے عمران خان صاحب. 5 اگست اب کتنا فاصلہ, اگر اس وقت سے ہم سنجیدہ ہو جاتے تو معاملہ کسی کا سنجیدہ کچھ اور لوگ نہیں ہونے دیتے. اب ہو یہ رہا ہے جب دھرنا صرف چناب کا پل باندھا, باقی سب جگہ ٹھیک ہے, اس کے بھی اب میڈیاز نکل رہے ہیں, لوگ ادھر سے جیسے بھی جا رہے ہیں. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز عثمان صاحب یہ ہے کہ یہ سارے کا سارا ری انفورس کرتا ہے ایک گروپ کو. ایک گروپ دن بدن ہیوی ہوتا جاتا ہے. اگر آپ ایکشن نہ لیتے تو یہ گروپ ختم ہو جاتا. میں آج بھی کہتا ہوں کہ اگر ممتاز قادری کی فائل نکال کے اس کو خاص طور پہ پھانسی نہ دی جاتی تو اس ملک میں اتنا بے سکونی نہ ہوتی. ایک آدمی قتل ہوا تھا, اس کو ایک آدمی کو پھانسی دے دی گئی تھی. 10,000 لوگ قتل ہوئے ہیں, 9,000 کے قریب لوگوں کو پھانسیاں ہوئی ہیں, آپ نہ دیتے. لیکن جان بوجھ کے شرارت کی گئی, اس شرارت نے اس ملک کو آگ میں ڈبو دیا. اب مقابلے کا جو اینکر ہے نا ہمارا, وہ کہتا کیوں نہ دیتے, یہ ہم ثابت کریں, ہم یرغمال بن گئے ہیں. اور بھائی آپ ایک یرغمالی کو ختم کر کے آپ پورے ملک کو یرغمال بنانا چاہتے ہیں, اور پورا ملک کو یرغمال بنا ہوا ہے نا. مطلب آپ خود سوچیں کہ دیندار طبقے بھی بعض دفعہ سوچتے ہیں کہ یار ہم واقعی یرغمال بن چکے ہیں. دیکھیں نا, جب آپ کا ایک فوکس ہی ایک ہو جائے کہ آپ نے صرف ایک ناموس رسالت کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے تو پھر باقی چیزیں کہاں رہ جائیں. رسول اللہ کی زندگی میں ناموس رسالت بہت بڑی چیز تھی, لیکن چند ایونٹ ہیں. کعب بن اشرف کا قتل ایک ایونٹ ہے, اس عورت کا قتل ایک ایونٹ ہے. لیکن اور یہ سب کل بھی سوال یہی تھا کہ اب ٹھیک ہے, یہ معاہدہ ہو گیا, اس پہ امپلیمنٹ بھی ہو جائے گا, ہر چیز جو ہے کامیابی کے ساتھ انجام پائے گی. اس کے بعد پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر تحریک لبیک پاکستان کا مستقبل کیا ہوگا؟ بہت بڑا مستقبل ہے. دیکھیں نا, ابھی بھی سولڈ 20 سے 25,000 ووٹ ہیں, 50% تو, لیکن تنہا جیتنے کی پوزیشن تو نہیں تنہا. لیکن مسئلہ ہے کہ کوئی ایڈجسٹمنٹ جس پلڑے میں چلے گئے ہاں وہ پلڑا بہت بھاری ہو جائے گا. اور اگر انڈیپینڈنٹ چلے گئے تو کسی نہ کسی کی تو موت کا باعث. ایسا کوئی امکان آپ کو نظر آ رہا ہے کہ 2023 کے جو انتخابات ہیں, اگر اس سے پہلے بھی کوئی انتخاب ہوتا ہے تو کیا جتنی دینی جماعتیں ہیں, تحریک لبیک پاکستان, جماعت اسلامی ہے, JUI ہے, یا جو آپ طاہر القادری صاحب کی ہے, ان کا کوئی انتخابی تعداد بنتا دیکھ رہے ہیں آپ؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ گزشتہ 6 انہوں نے دھرنے دیے ہیں, کون سی دینی جماعت ان کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی؟ مولانا فضل الرحمان کی. لیکن ان کی حمایت میں بیان تو سب نے دی. نہیں سر, ایسے نہیں. مولانا فضل الرحمان نے بیان دیا. ناموس رسالت کا خادم الرضی کا مسئلہ تھا. کون سا مولوی جو تقریر نہیں کرتا ناموس رسالت؟ سارے کرتے ہیں. انہوں نے سنگل آؤٹ کیا ان کا. انہوں نے کیا کیا, نفاذ شریعت کس کا مسئلہ نہیں ہے, سب کا تھا نا. انہوں نے سنگل آؤٹ کیا, کس کو کیا؟ لال مسجد کو. طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے. ہم کیا طریقہ کار غلط ہے؟ جلوس لے کے جانا طریقہ کار غلط تھا. کیا قاضی حسین نے کبھی دھرنا نہیں دیا تھا؟ کیا عمران خان نے کبھی دھرنا نہیں دیا؟ کیا بے نظیر نے کبھی دھرنا نہیں دیا؟ کیا نواز شریف نے ڈیرہ غازی خان سے لے کے وہاں تک کبھی جلوس نہیں نکالے؟ سب نے دیے تھے. کس نے؟ دیکھیں, ہونا چاہیے, میری خواہش ہے کہ ساری دینی جماعتیں متحد ہونا ہے. یہ کہتے ہیں جی وہ ہمیں گھاس نہیں ڈالتے تھے, یہ نہیں کرتے تھے, وہ نہیں کرتے. ممتاز قادری کے جنازے میں سب شامل تھے. ہاں سب شامل تھے, بالکل صحیح. اس کے بعد تمہیں رہتا کیوں ہو گئے؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ تم بنیادی طور پر 1.5 اینٹ کی مسجد جب تک ختم نہیں ہوتی دینی جماعتوں کا اتحاد, ہاں کسی اور جماعت کا تم کا اتحاد ہو جائے گا, مجھے لگتا ہے یہ. چلیں جی ناظرین, یہ بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آئیں گے اور ایک اہم خبر جو امریکی اخبارات میں چھپی, تحریک طالبان پاکستان اور حکومت کے درمیان مذاکرات کس سٹیج کے اوپر ہیں اور ان کا مستقبل کیا ہوگا, اس پر کریں گے بات بریک کے بعد.